ایک प्रेग्नेंट औरत अपने ड्रेसिंग रूम के फ्लोर पर मुंह के बल पड़ी है। उसके सर के पीछे एक खौफनाक जख्म है। खून फ्लोर से स्टेयर्स की तरफ जा रहा है। बाहर उसका अपना शोहर खड़ा है। वो बिल्कुल खामोश है, जैसे उसे पहले से पता था कि अंदर क्या है। ये कहानी एक ऐसी माँ की है जो अपने दूसरे बच्चे से कभी न मिल सकी, और ये कहानी एक ऐसे शोहर की भी है जो सबके सामने रोया लेकिन अंदर से कुछ और ही छुपा रहा था। हे फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट सबिया एंड यू आर वाचिंग सबिया इन्वेस्टिगेट्स। दोस्तों, जहां हम आपको दुनिया के सबसे पुरअसरार और गमगीन सच्ची क्राइम कहानियां सुनाते हैं। अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि अगला आने वाला एपिसोड आपकी रातों की नींदें उड़ा के रख देगा। दोस्तों, आज की कहानी है डेविड और बेलिंडा टेम्पल की। बाहर से देखो तो ये एक परफेक्ट कपल लगता था, लेकिन उनकी शादी के अंदर धोखा, कंट्रोल, आखिरकार एक ऐसा कत्ल था जो सालों तक अनसॉल्व्ड रहा। चलिए शुरू करते हैं। बेलिंडा एक नॉर्मल अमेरिकन घर में पली बड़ी। उसकी एक जुड़वा बहन थी जिसका नाम ब्रिंडा था। वो उससे बिल्कुल मुख्तलिफ थी। ब्रिंडा को पढ़ाई की बहुत फिक्र थी और वो स्टीफन एफ ऑस्टन यूनिवर्सिटी चली गई। बेलिंडा घर में ही रह गई अपने बॉयफ्रेंड मार्शल केमी की वजह से। वो उससे 3 साल बड़ा था और वो उसे बहुत चाहता था। बेलिंडा के वालिदैन को ये रिलेशनशिप बिल्कुल भी पसंद नहीं था, क्योंकि उन्हें डर था कि अगर वो इस लड़के से बार बार मिलती रही तो पहली बात यह है कि उसकी पढ़ाई खराब हो जाएगी, और सेकंड बात, और शायद वो वक्त से पहले माँ बनकर कॉलेज छोड़ दे। इस वजह से घर में बहुत ज्यादा लड़ाइयाँ झगड़े होते थे। एक दिन गुस्से में आकर बेलिंडा की माँ ने ऐसा कुछ कहा जो शायद बेलिंडा कभी न बोली हो। वो लड़का तुम्हारे लिए कुछ नहीं है। शादी के बाद जहाँ जाना हुआ, जो करना हुआ करती रहना, लेकिन उससे पहले ये घर मेरा है। अभी जो मैं चाहूंगी वही होगा। दोस्तों, एक जिद्दी लड़की के लिए जैसे बेलिंडा थी, ये बात एक चैलेंज बनकर रह गई। उसने फैसला किया कि वो साबित करेगी कि वो अपनी जिंदगी खुद चला सकती है। एक फैमिली डिनर में जहां मार्शल को भी बुलाया गया था, दोनों ने अचानक ऐलान किया कि वो शादी कर रहे हैं। पूरा टेबल खामोश हो गया। बेलिंडा की माँ ने सिर्फ इतना कहा, अच्छा ठीक है, जब फैसला हो ही चुका है। और उस शाम कोई और कुछ नहीं बोला। शादी छोटी सी और बहुत सादगी से की गई थी। कोई बड़ी पार्टी नहीं हुई। बेलिंडा ने अपनी बहन का सफेद जोड़ा पहना, कुछ दोस्त बुलाए और मुख्तसर सी रस्म के बाद दोनों ने शहर में घूम घूम कर शैंपेन पी। अगले ही दिन बेलिंडा ने अपना सामान बांधा और मार्शल के साथ रहने चली गई, जो कि अभी भी अपने वालिदैन के घर में रह रहा था। लेकिन ये शादी बेलिंडा के लिए असल में आज़ादी के बारे में थी, न कि गहरी मोहब्बत। और ये बात जल्द ही जाहिर होगी। 6 महीने के अंदर अंदर मार्शल घर में कम वक्त गुजारने लगा। वो कहता था कि वो देर तक काम कर रहा है, लेकिन दोस्तों ये बात सच नहीं थी। एक दिन बेलिंडा ने उसका पीछा किया और उसे किसी और औरत के साथ हाथ में हाथ डाले देखा। उसने शोर नहीं मचाया, उसने लड़ाई नहीं की। वो खामोशी से घर आई, अपना सामान बांधा और वापस अपनी माँ के घर चली गई। मार्शल उसके दरवाजे पर देर तक खड़ा रहा, फोन करता रहा, माफी मांगता रहा, लेकिन बेलिंडा ने फैसला कर चुका था कि उनका तलाक होगा। दोस्तों, ये बेलिंडा की जिंदगी का सबसे बड़ा दुख था, लेकिन इसने उसे तोड़ने के बजाय और ज्यादा मजबूत बना दिया। अगले साल ही उसने अपनी बहन की यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली, इस उम्मीद के साथ कि यही जगह उसकी जिंदगी शुरू होगी। दोस्तों, यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात एक लड़के से हुई जिसका नाम डेविड टेम्पल था, जो उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदलने वाला था। लेकिन जितनी खूबसूरत ये मुलाकात लगती थी, उतनी ही खौफनाक कहानी इसके पीछे छुपी थी, जो सालों बाद बेलिंडा की जान ले लेगी। दोस्तों, डेविड टेम्पल यूनिवर्सिटी के सकर टीम का कैप्टन था। फील्ड पर वो अपनी टीम के लिए सब कुछ दे देता था। बचपन से ही वो एक स्टार एथलीट रहा और उसके टीचर भी सिर्फ उसके खेल की वजह से उसकी इज्जत करते थे। लेकिन डेविड का एक और रूप भी था, उसे जल्द गुस्सा आ जाता था और कभी कभी वो फील्ड पर इतना ज्यादा एग्रेसिव हो जाता था कि उसकी अपने टीम के साथी भी हैरान रह जाते थे। एक टीममेट ने बाद में कहा कि शायद डेविड का गुस्सा स्टीरॉयड के इस्तेमाल की वजह से है।
दोस्तों ब्लिंडा से मिलने के बाद डेविड बिल्कुल चेंज हो चुका था। कम से कम बाहर से वो ब्लिंडा को एक क्वीन की तरह रखता और उसकी हर जरूरत का ख्याल रखता था। लेकिन उसका एक असूल था, अगर कोई और मर्द ब्लिंडा की तरफ मुस्कुरा के या आंख उठा के भी देखे तो डेविड का गुस्सा फट पड़ता था और कभी कभी ये जिस्मानी लड़ाई तक पहुंच जाता। दोस्तों शुरू में ये इश्क मोहब्बत लगता था, लेकिन धीरे धीरे ये कंट्रोल में बदल गया। दोस्तों डेविड के वालिदैन ब्लिंडा को बहुत ज्यादा चाहते थे क्योंकि वो भी स्पोर्ट्स पसंद करती थी, जो उन्हें और उनके ज्यादा करीब लाया। लेकिन दोस्तों ब्लिंडा की जो अपनी फ्रेंड्स थी और उसकी जुड़वा बहन थी वो इस रिलेशनशिप से खुश नहीं थी, क्योंकि उन्हें ब्लिंडा एक मजबूत और खुद मुख्तार औरत के तौर पर याद थी। लेकिन डेविड के साथ रहने के बाद वो खामोश और शर्मीली हो गई थी और बस वो अपने शोहर को खुश करने में लगी रहती थी। सबसे परेशान कुन बात यह थी कि ब्लिंडा अपनी फैमिली से दूर होती जा रही थी। फोन कॉल्स कम हो गए, वो घर जाना छोड़ गई, चाहे छुट्टियां हों या फिर वीकेंड्स। जो पहले अपनी माँ को हर रोज कॉल करती थी, महीनों गुजर जाते वो कोई कांटेक्ट नहीं करती अपनी माँ से। ये उन क्लासिक वार्निंग साइन में से एक था जो अनहेल्दी रिलेशनशिप में दिखता है। लेकिन उस वक्त किसी ने इस बात को संजीदगी से नहीं लिया। जैसे ग्रेजुएशन करीब आई, कपल ने एक बुल टेरियर कुत्ता लिया और उसका नाम शाक रखा। अपनी डिग्रीज लेने के फौरन बाद डेविड और ब्लिंडा ने शादी कर ली। बाहर से ये कपल एक परफेक्ट कपल लगता था। वो दोनों खूबसूरत थे, दोनों स्पोर्ट पसंद करते थे, दोनों जवान थे। लेकिन अंदर ही अंदर ब्लिंडा धीरे धीरे खुद को खो रही थी। उसे इस बात का अंदाजा था, लेकिन अब इससे पीछे हटना मुश्किल लग रहा था। शादी के बाद जिंदगी शुरू में आसान लगी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ डेविड की असल तबीयत सामने आने लगी और इस बार उसका निशाना ब्लिंडा की अपनी पहचान थी। 1998 में ब्लिंडा एक लोकल स्कूल में पार्ट टाइम टीचर के तौर पर काम कर रही थी और गर्ल्स बास्केट टीम में भी कोच कर रही थी। स्टूडेंट्स हमेशा उसकी बात ध्यान से नहीं सुनते थे, लेकिन उसकी इज्जत करते थे क्योंकि वो इंसाफ पसंद थी और बच्चों को ब्लिंडा से थोड़ा डर भी लगता था। ब्लिंडा ऐसी टीचर थी जो कभी भी किसी ऐसे स्टूडेंट को नजरअंदाज नहीं करती थी जो क्लास से गायब रहता हो। जब उसने देखा कि उसका एक सीनियर स्टूडेंट राइली जो सैंडर्स महीनों से क्लास नहीं आ रहा, उसने खुद भी इस बात की तफ्तीश करने का फैसला किया। दूसरे टीचर्स ने उसे कहा कि ये तुम्हारा मसला नहीं है और वो लड़का परेशान हाल फैमिली से है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन दोस्तों ब्लिंडा ने इस बात को इग्नोर नहीं किया। उसी शाम वो उसकी माँ से मिलने गई और देर तक बातचीत करती रही। इस वजह से राइली वापस स्कूल आने लगा और बास्केटबॉल खेलने लगा। लेकिन दोस्तों एक दिन खेल के दौरान उसने एक खिलाड़ी को धक्का मारा, जिस पर ब्लिंडा ने उसे डांटा। फिर राइली को भी बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया। उसने कहा कि तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, अपना ख्याल रखना, खास करके शाम के टाइम। दोस्तों ये धमकी ब्लिंडा के जहन में रह गई, लेकिन उसके अपने घर में कुछ और भी ज्यादा खतरनाक हो रहा था। डेविड और उसके स्कूल का कुलीग क्विंटन हार्लैंड सिर्फ पड़ोसी नहीं थे, बल्कि वो एक दूसरे के दोस्त भी थे। वो अक्सर साथ मैच खेलते थे, फैमिली बारबेक्यूज करते थे। एक दिन एक नई टीचर हेदर स्कॉट स्कूल ज्वाइन करती है। क्विंटन ने पहले उसे इम्प्रेस करने की कोशिश की, लेकिन हेदर ने उसे मना कर दिया। बाद में पता चला कि क्विंटन का असल रकीब उसका अपना दोस्त डेविड था। डेविड ने हेदर को कभी नहीं बताया कि वो शादीशुदा है और उसका एक बच्चा भी है। उसने वेडिंग रिंग नहीं पहनी थी। स्कूल स्टाफ के सामने दोनों खुश कपल की तरह एक्ट करते थे और हैरत अंगेज बात यह थी कि क्विंटन ये सब शुरू से जानता था, लेकिन उसने अपने दोस्त का राज रखा। यहाँ तक कि ब्लिंडा ने जब खुद क्विंटन को अपने शोहर के बारे में बताया तो क्विंटन ने कहा कि तुम ऐसे ही सोच रही हो, ऐसा कुछ नहीं है। डेविड तुम्हारा शोहर है और वो बहुत अच्छी फैमिली से है, तुम कैसे उसके बारे में ये सब सोच सकती हो। इस झूठे सहारे ने ब्लिंडा को थोड़ा सुकून दिया। इस झूठे सहारे ने ब्लिंडा को बहुत ज्यादा सुकून दिया, लेकिन डेविड असल में सबके सामने उसकी तौहीन करता और उसे मोटी कहना, मेहमानों के सामने कमरे से चले जाने को कहना जैसे उसे शर्मिंदा हो। ब्लिंडा ये सब खामोशी से सहती रही, रातों को रोती रही, लेकिन अपने शोहर का कभी सामना नहीं करती थी।
डेविड अपनी दूसरी छुपी जिंदगी से लुत्फ उठा रहा था और उसी वक्त बेलिंडा के अंदर एक नई जिंदगी परवान चढ़ रही थी और कुछ वक्त के लिए इस अच्छी खबर ने उसे अपना पुराने गम भुला दिए। 1998 में बेलिंडा को पता चला कि वो फिर से प्रेग्नेंट है। इस खबर ने उसे इतना खुश कर दिया कि वो अपने शोहर के बारे में अपनी सब पुरानी शिकायतें भूल गई। थोड़े वक्त के लिए ऐसा लग रहा था कि डेविड भी एक अच्छा बाप बनने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये कोशिश ज्यादा देर तक नहीं चली। बहुत सी रातों में वो घर ही नहीं आता था। बेलिंडा इतनी डरी हुई थी कि पूछ नहीं पाती थी कि वो घर लेट क्यों आता है, क्योंकि उसे पता था कि अगर वो अपने हस्बैंड से ये बात पूछेगी तो वो गुस्सा करेगा, शाउटिंग करेगा। दोस्तों, एक प्रेग्नेंट औरत के लिए ये खौफ अपनी जगह एक अलग तरह का दर्द था। बेलिंडा डेविड से मदद मांगती रही, बेबी के रूम के लिए, शॉपिंग के लिए, दरवाजों को पेंट करने के लिए, शेल्व्स लगाने के लिए, लेकिन डेविड हर रिक्वेस्ट को नज़रअंदाज करता रहा। आखिरकार बेलिंडा ने ये सब अकेले किया। वो अकेले शॉपिंग पर गई, अकेले दीवारें पेंट की, अकेले फर्नीचर जोड़ा। हालांकि वो प्रेग्नेंट थी और डॉक्टर पहले ही खबरदार कर चुके थे कि बेबी वक्त से पहले भी हो सकता है। क्रिसमस करीब आ रही थी। बेलिंडा ने डेविड से पूछा कि वो एक दूसरे के लिए क्या गिफ्ट लें। डेविड ने सजेस्ट किया कि इस साल गिफ्ट्स छोड़ देते हैं, पैसे बेबी के लिए बचा लेंगे, खास करके जब डॉक्टर्स ने कहा कि बेबी नए साल से पहले आ सकता है। बेलिंडा यही सोचती रही कि उसका शौहर सिर्फ उनकी बढ़ती हुई फैमिली के बारे में सोच रहा है। दोस्तों, क्रिसमस का दिन आ गया। जैसे उन्होंने तय किया था कि वो दोनों एक दूसरे को कोई गिफ्ट नहीं देंगे, उन्होंने कोई गिफ्ट एक दूसरे को नहीं दिया, सवाए इसके कि डेविड ने बेलिंडा को कुछ भी नहीं दिया, इवन कि एक छोटी सी चीज भी नहीं। और तो और उसने अचानक से ऐलान किया कि वो अपनी छुट्टियां अपने दोस्तों के साथ शिकार खेलने में गुजारेगा। बेलिंडा ने अपनी बहन बेलिंडा को ये सारी बातें बताई। बेलिंडा ने अपने सब प्लान्स छोड़कर बेलिंडा के साथ रहने का फैसला किया ताकि वो अकेली न हो, खास करके जब डॉक्टर्स ने कहा था कि लेबर कभी भी शुरू हो सकता है। लेकिन डेविड शिकार पर नहीं गया था। उसने पूरी छुट्टियां हैदर के साथ गुजारी, जो उस वक्त गले में एक सोने का हार पहने हुए थी। डेविड की तरफ से क्रिसमस गिफ्ट था। जब बेलिंडा अकेले अपने बेबी की आमद की तैयारियां कर रही थी, उसका शौहर अपनी जिंदगी की दूसरी औरत के साथ जश्न मना रहा था। ये सीन अगले हफ्तों में और भी ज्यादा गंभीर होने वाला था। नया साल शुरू हुआ, लेकिन किसी को नहीं पता था कि जनवरी 1999 बेलिंडा की जिंदगी का आखिरी महीना होगा। जनवरी 1999 था। बेलिंडा अपने दूसरे बेबी की पैदाइश से कुछ हफ्ते दूर थी। उस दिन डेविड ने अपनी बीवी को घर के काम से आराम देने का फैसला किया, इसीलिए वो अपने बेटे एवन को पार्क ले गया ताकि बेलिंडा थोड़ा आराम कर सके। बाप बेटा बाहर खेल कूद कर मजे करते रहे। फिर भूख लगने पर वापस जाते हुए रास्ते में एक कैफे पर सैंडविच और सोडा लिया। जब डेविड घर के बाहर गाड़ी पार्क कर रहा था, उसने देखा कि उसके फ्रंट डोर का शीशा टूटा हुआ है। बिना कुछ समझे डेविड ने एवन का हाथ पकड़ा और उसे सड़क पार अपने फैमिली फ्रेंड्स के घर ले गया। चलो थोड़ी देर हार्लैंड्स के पास चलते हैं, डेविड ने कहा, और जवाब का इंतजार किए बगैर एवन साथ चलते हुए पूछता है, हम मम्मी के पास क्यों नहीं जा सकते। डेविड ने बस इतना कहा कि मम्मी इस वक्त हॉस्पिटल में है और उसे जल्दी से ले गया। क्विंटन हार्लैंड ने अभी दरवाजा खोला ही था। डेविड एवन को लिविंग रूम में छोड़कर बिना कुछ कहे अपने घर की तरफ वापस दौड़ा। क्विंटन हैरान होकर अपनी बीवी को आवाज देकर बच्चे का ख्याल रखने को कहकर अपने खामोश दोस्त के पीछे दौड़ा। जब उसने टेम्पल घर के फ्रंट डोर पर टूटा हुआ शीशा देखा, उसे एहसास हुआ कि अंदर जरूर कुछ गलत हुआ है। वो भी भागा भागा जब घर के अंदर दाखिल हुआ तो घर में हर तरफ अफरा तफरी मची हुई थी। अलमारियां खुली थी, चीजें फ्लोर पर बिखरी हुई थी और सबसे बढ़कर खून की लहरें स्टेयर्स की तरफ जा रही थी। क्विंटन डेविड के आगे से गुजरकर आगे बढ़ा। बेलिंडा के ड्रेसिंग रूम में स्टेयर्स के नीचे मुंह के बल पड़े हुए देखा, हाथ फैलाए हुए, सर के पीछे एक खौफनाक जख्म के साथ। डेविड जो शौक में था, न चिल्लाया न अपनी बीवी की तरफ दौड़ा। उसने फौरन अपना फोन निकाला और पुलिस को कॉल किया। डिस्पैचर इस बात की संजीदगी से अनजान थे। डेविड से कहा कि पल्स चेक करो या सीपीआर करो। डेविड ने कहा, कैसा सीपीआर?
اس کے سر دیوار پر بکھرا ہوا ہے۔ جب پولیس پہنچی انہیں اندر آنے میں مشکل ہوئی۔ ان کا بل ٹیریئر شارک اجنبی یونیفارم کے خلاف بھونکا اور حملہ کر رہا تھا۔ ایک آفیسر نے تو اپنی گن بھی نکال لی، جس سے ڈیوڈ باہر دوڑا اور چلایا کہ گن نیچے کرو، اور خود اس نے کتے کو گیراج میں بگا لیا۔ جو چیز پولیس نے اندر دیکھی اس نے فوراً انہیں شک میں ڈالا کہ یہ کوئی عام ڈکیتی نہیں تھی۔ پولیس آفیسر نے کرائم سین کو غور سے دیکھنا شروع کیا۔ ان کا پہلا سوال یہ تھا کہ کوئی اجنبی اس قدر ایگریسو کتے سے بچ کر بنا کسی لڑائی کے اندر کیسے پہنچا۔ پھر انہوں نے ٹوٹا ہوا فرنٹ ڈور دیکھا۔ شیشہ اس طرح بکھرا ہوا تھا جو یہ ظاہر کرتا تھا کہ کسی نے اندر سے دروازہ توڑنے کی کوشش کی تھی، کیونکہ ٹوٹا ہوا شیشہ دروازے سے دور تھا، نہ کہ چوکھٹ پر۔ لیونگ روم میں انہیں ایک باکس ملا جس میں ایئر رنگز تھی، انگوٹھیاں تھی اور سونے کی چین تھی، بالکل ہاتھ نہ لگائے ہوئے، جیسے کسی چور نے اس پر ہاتھ ہی نہ رکھا ہو۔ ایک ٹی وی فلور پر گری ہوئی۔ ان سب باتوں نے آفیسرز کو ایک پریشان کن خیال کی طرف لے گیا۔ یہ سب بنی بنائی گیم لگتی ہے۔ ایک اصلی چور سب کچھ لے جاتا ہے جو وہ اٹھا سکتا ہو، لیکن جہاں کچھ بھی نہیں اٹھایا گیا تھا، اور وہ گارڈ ڈاگ جو کسی کو قریب نہیں آنے دیتے تھے۔ یہ بات ان کے ذہن میں بار بار کھٹکھٹا رہی تھی۔ بلنڈا کے سر کے پیچھے گولی ماری گئی تھی جب وہ گھٹنوں کے بل بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی پیٹھ قاتل کی طرف تھی۔ فرانزک ایکسپرٹ کا خیال تھا کہ ہتھیار شاید 12 گیج شوٹ گن تھا، لیکن شوٹ گن کوئی عام چور کا ہتھیار نہیں ہوتا۔ یہ بڑا ہوتا ہے، چھپانا مشکل ہوتا ہے، اور بلنڈا کو دن کے 4 بجے قتل کیا گیا تھا، جب کھلے عام شوٹ گن کو لے کر چلنا بنا کسی نوٹس کیے تقریباً ناممکن ہے۔ پولیس نے ڈیوڈ سے پوچھا کہ کیا اس کے پاس کوئی بندوق ہے۔ اس نے کہا اس کے پاس 2 رائفلز ہیں، اور پولیس کو دکھائی بھی۔ جو شوٹ گن بلنڈا کے قتل میں استعمال ہوئی وہ ان میں نہیں تھا۔ پولیس نے ڈیوڈ سے اسٹیشن آ کر بیان دینے کو کہا۔ اس وقت ڈیوڈ بہت زیادہ گھبرا گیا اور وہ اسٹیشن چلا گیا، لیکن ان کا بیٹا ایون، جو ابھی تک نہیں جانتا تھا کہ کیا ہوا، ہارلینڈ کے گھر میں ہی رہ گیا۔ دوسرا شک ڈیوڈ کی طرف جانے لگا تھا، لیکن ابھی تک کوئی پختہ ثبوت نہیں تھا۔ پرانا کیس فائلز دیکھتے ہوئے انویسٹیگیٹرز کو پتہ چلا کہ قتل سے 8 دن پہلے اگلی گلی میں ایک گھر میں ڈکیتی ہوئی تھی، اور وہ کوئی اور نہیں بلکہ رائلی جو سینڈرز تھا، وہ اسٹوڈنٹ جس نے بلنڈا کو دھمکی دی تھی۔ اب صرف ایک نہیں بلکہ 2 نام سامنے آ گئے تھے، ہر ایک کی اپنی اپنی پریشان کن وجہ کے ساتھ۔ رائلی جو سینڈرز کو فوراً پوچھ گاچھ کے لیے لایا گیا۔ اس کے پاس قتل والے دن کا کوئی الائی بھی نہیں تھا، اور ان کے والد کے پاس ایک 12 گیج شوٹ گن تھا، بالکل ویسے ہی جیسے قتل میں استعمال ہوئی۔ لیکن جب پولیس نے سینڈرز کے گھر کی تلاشی لی تو کوئی ہتھیار نہیں ملا۔ جب رائلی کو احساس ہوا کہ پولیس اس کے خلاف کیس بنا رہی ہے تو اس نے آخر سچ بتا دیا۔ قتل والے دن اصل میں وہ اپنے دوستوں کے ساتھ تھا، لیکن اس نے یہ بات چھپائی کیونکہ وہ سب مری جونا پی رہے تھے، اور وہ اپنی وجہ سے کسی دوسرے کو مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ یہ وضاحت ٹھیک نکلی اور ان کے خلاف الزام ہٹا دیا گیا۔ دوستوں، پولیس کے پاس رائلی کے خلاف کوئی اور ثبوت نہیں تھا، اس لیے تفتیش واپس ڈیوڈ کی طرف مڑ گئی، لیکن پختہ ثبوت کے بغیر کیس بہت دیر تک اٹکا رہا۔ یہاں ایک سوال سوچنے والا ہے، کیا رائلی واقعی قصوروار تھا، یا وہ صرف ایک جوان لڑکا تھا جو اپنی غلط حرکتوں کی وجہ سے غلط وقت پر غلط جگہ میں پہنچ گیا؟ یہ سوال سالوں تک جواب طلب رہا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نئے راز سامنے آنے لگے جو سیدھا ڈیوڈ کی ذات کے ساتھ جڑے ہوئے تھے۔ انویسٹیگیٹرز نے ڈیوڈ کے قریبی لوگوں کے ساتھ بات کی، پتہ چلا کہ ایک نہیں بلکہ ڈیوڈ کے 2 روپ تھے۔ دوسرا روپ خفیہ طور پر تھا، اسی کولیگ ہیتھر اسکاٹ کے ساتھ جڑا تھا۔ کسی کو بھی اس بات کا علم نہیں تھا، خاص کر کے بلنڈا کو خود نہیں، سوائے کوئنٹن ہارلینڈ کے، جو اپنے دوست کے ساتھ وفادار رہا اور بلنڈا کو یہ کہتا رہا کہ اس کا شوہر اس کے ساتھ وفادار ہے۔ اس خفیہ رشتے نے پولیس کو ایک نیا راستہ دے دیا۔ اگر ڈیوڈ اپنی پریگننٹ بیوی کو چھوڑ کر نیا رشتے میں جانا چاہتا تھا تو کیا ممکن تھا کہ اس نے اپنے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہو؟ اب تفتیش صرف ایک ہی طرف اشارہ کر رہی تھی، اور وہ تھا ڈیوڈ ٹیمپل کی طرف۔ لیکن دوستوں، پختہ ثبوت ڈھونڈنا آسان نہیں تھا۔ سال گزر گئے اور ڈیوڈ ٹیمپل اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکا تھا۔
جیسے بلنڈا کبھی تھی ہی نہیں۔ 2001 میں اس نے ہیدر سے شادی کر لی اور مل کر ایون کی پرورش کی۔ 2004 تک قتل کو 5 سال گزر چکے تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ یہ کیس ہمیشہ کے لیے انسالو رہ جائے گا، لیکن نومبر 2004 میں پولیس ایک بار پھر ڈیوڈ کے دروازے پر پہنچی اور اس بار ہینڈ کفز کے ساتھ۔ دوستو پولیس نے ڈیوڈ کو بتایا کہ اس نے بلنڈا ٹیمپل کے قتل کے شک میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ ڈیوڈ نے ہر بار کی طرح انکار کیا جیسے ہمیشہ کرتا تھا۔ ٹرائل 2007 تک شروع نہیں ہوا تھا۔ پروسیکیوشن نے اپنا کیس ڈیوڈ کی وجہ قتل ہیدر کے ساتھ وجہ قتل پر کھڑا کیا۔ کولیگز نے گواہی دی کہ بلنڈا کی پریگننسی کے دوران ڈیوڈ نے اپنی موٹی پریگننٹ بیوی کو جوان خوبصورت ہیدر سے بدلنے کی بات پر شہین بگاڑتا تھا۔ پروسیکیوشن کے مطابق ڈیوڈ نے بلنڈا کو اس کے کام سے گھر آنے پر فوراً بعد قتل کیا۔ اس کی لاش ابھی بھی اسی یونیفارم اور شوز میں ملی تھی۔ ان کا نظریہ یہ تھا کہ ڈیوڈ نے بلنڈا کو قتل کیا، پھر چیزیں بکھیر کر ایک جھوٹی ڈکیتی کا ڈرامہ رچایا اور اس کے بعد اپنے بیٹے کے ساتھ جلد ہی پارک میں علائبی بننے چلا گیا۔ اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کچھ بھی چرایا نہیں گیا تھا اور ایگریسو کتا گھر کی حفاظت کے لیے رکھا گیا تھا۔ گواہوں نے کہا کہ انہیں قتل کے وقت ڈیوڈ کی گاڑی ایک چاول کے کھیت کے قریب کھڑی دیکھی جس میں صرف ایون تھا۔ یہ اشارہ کرتا ہے کہ شاید قتل کا ہتھیار وہاں پھینکا گیا ہو، حالانکہ شوٹ گن کبھی نہیں ملی۔ ہیدر نے گواہی دی کہ قتل سے پہلے اس کا ڈیوڈ کے ساتھ رشتہ زیادہ سنجیدہ نہیں تھا اور اس وقت وہ اسے پیار بھی نہیں کرتی تھی۔ اس بات نے جوری کو الجھن میں ڈال دیا۔ کیا ڈیوڈ واقعی اپنی بیوی کو ایک ایسے ریلیشن کی خاطر قتل کر سکتا ہے جو سنجیدہ نہیں تھا، یا پھر ہیدر اسے بچانے کے لیے جھوٹ بول رہی تھی؟ دوستو نومبر 2007 میں ڈیوڈ کو عمر قید کی سزا سنائی گئی، لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ 2009 میں ایک ایسا گواہ سامنے آیا جس کی گواہی نے پورا کیس کو الٹ پلٹ کر رکھ دیا۔ 2009 میں رائلی سینڈرز کے ایک دوست نے اپنے ضمیر کو صاف کرنے کے لیے انہوں نے پولیس سے رابطہ کیا اور اس نے بتایا کہ سالوں پہلے رائلی نے اسے بتایا تھا کہ اس نے اپنے والد کی شوٹ گن لی تھی ٹیمپل گھر سے ڈکیتی کی نیت سے، جس کی ایک وجہ اپنی ٹیچر کو سبق سکھانا بھی تھا، اس کی اسکول میں اس کی ماں کے ساتھ تعلق کی وجہ سے۔ رائلی نے کہا کہ وہ تقریباً اندر پہنچ ہی گیا تھا جب بل ٹیریئر گیراج سے اس کی طرف دوڑا۔ اس نے کتے پر گولی چلائی، نشانہ چھوڑ گیا اور وہ بھاگ گیا، اس ڈر سے کہ گولی کی آواز پڑوسیوں کی توجہ کھینچے گی۔ یہ نئی گواہی عدالت کو دی گئی اور اس وجہ سے کیس کا دوبارہ جائزہ لینا ضروری ہو گیا، اور اس وقت تک ڈیوڈ ضمانت پر رہا ہو چکا تھا۔ لیکن دوستو اب ہیدر کسی ایسے شخص کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی جس کو یا تو پھر سزائے موت ہو یا پھر ایک لمبی قید کی سزا۔ جوری نے یہ فیصلہ کرنے میں بہت وقت گایا کہ ڈیوڈ کو کیا سزا دی جانی چاہیے۔ اس دوران جب ڈیوڈ آزاد تھا اور آخری فیصلے کا انتظار کر رہا تھا، کووڈ-19 پینڈیمک آ گئی جس سے کیس اور بھی زیادہ تاخیر کا شکار ہوا۔ 2023 تک کیس کا دوبارہ جائزہ نہیں لیا گیا۔ اس بار عدالت نے ڈیوڈ کو دوبارہ قصوروار قرار دیا، اسے عمر قید کی سزا سنائی گئی اور 17 سال بعد پیرول کا موقع ملا۔ دوستو یہ ایک لمبی دردناک کہانی کا آخری باب تھا جو شروع ہوئی تھی ایک خوبصورت محبت کی کہانی کے طور پر اور ختم ہوئی ایک ماں کی موت پر، ایک بچے کی ٹوٹی ہوئی یادیں اور ایک انصاف کے لیے سالوں تک انتظار۔ ڈیوڈ کا بیٹا ایون جو قتل کے وقت صرف ایک چھوٹا سا بچہ تھا، پورے ٹرائل کے دوران اپنے باپ کے ساتھ کھڑا رہا۔ آخر تک اس نے یقین کرنے سے انکار کیا کہ اس کا باپ اتنا سنگ دل کیسے ہو سکتا ہے، لیکن آخر میں ثبوتوں اور گواہوں نے حقیقت کو روشن کر دیا، اصل حقیقت جو بلنڈا خود کبھی نہیں جان سکی۔ یہ تھی ڈیوڈ اور بلنڈا ٹیمپل کی افسوسناک کہانی، ایک یاد دہانی کے لیے کہ کبھی کبھی سب سے خطرناک دشمن وہی ہوتا ہے جو آپ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ رائلی سینڈرز وہ جوان لڑکا جس کی اپنی زندگی بھی اس قتل میں ہمیشہ کے لیے الجھ گئی، اصل قتل کے لیے کبھی سزا نہیں پایا، لیکن اس کی ڈکیتی کی کوشش اور وہ ایک گولی جو اس نے بل ٹیریئر پر چلائی ہمیشہ اس کہانی کا ایک عجیب ادھورا حصہ رہے گا جو کبھی بھی مکمل طور پر سمجھا نہ جا سکے۔ تو دوستو یہ تھی بلنڈا ٹیمپل کی غمگین کہانی
ایک ایسی عورت جس نے اپنی پوری زندگی خود کو ثابت کرنے میں گزار دی اور آخر میں اپنے ہی شوہر کے ہاتھوں اپنی جان گنوا دی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ہوں سبیہ اور آپ لوگ دیکھ رہے تھے سبیہ انویسٹیگیٹس۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔